बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो दोस्तों आज की वीडियो बना रहा हूँ। हमारे एक बहुत पुराने व्यूअर्स हैं मोहम्मद नवीद भाई, मेरे ख्याल से वो बाहर ममालिक में रहते हैं। तो उन्होंने सवाल करा है कि हबीब भाई जिस तरह हम बाहर रहते हैं, हम कहीं से अगर कबूतर मंगाते हैं तो यानी जिससे हम ख़रीद रहे होते हैं, परचेज़ कर रहे होते हैं, तो वो हमें कबूतर की वीडियो सेंड करता है। उस वीडियो में हम देख के कबूतर सेलेक्ट करते हैं, फिर वो हमारे पास कबूतर भेज दिए जाते हैं। तो हमें इस तरह अंदाज़ा नहीं होता कि कबूतर बंद जोड़ में है कि खुले जोड़ में है। ठीक है, तो अगर अब अगले के दीन ईमान की बात है कि वो जिस तरह हमने उसे बताया कबूतर, वो उसी हिसाब के कबूतर हमें भेज रहा है कि नहीं भेज रहा। तो मोहम्मद नवीद भाई, मैं आपको एक बात बताऊं, देखो अभी कबूतर बिना हाथ में पकड़े एक कबूतर को समझना, ये एक यानी बड़े खिलाड़ी का काम होता है। ठीक है, अगर आप माशाल्लाह समझदार हो, परिंदे को समझते हो, तो जिस तरह मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि हम यानी जिस तरह हम बिना देखे यानी बिना पकड़े हाथ में कबूतर को थोड़ा बहुत आइडिया लगा लेते हैं कि ये नर है कि मादा है। ठीक है, जब यानी ये भी एक टेक्निक होती है ना, यानी जब कबूतर में हम ज़्यादा वक्त देंगे, ज़्यादा स्पेंड करेंगे अपना टाइम कबूतरों में, तो हमें बहुत से यानी ऐसी टिप्स समझ में आने लग जाएंगी जो हम बिना पकड़े कबूतर को ये जज कर लेंगे कि वो नर है या मादा है, या ये कबूतर किस तरह है। जब तक देखो कबूतर हाथ में नहीं आता ना, जब तक जिस तरह ये परिंदा मेरे हाथ में नहीं आया, मुझे इसकी हड्डी और जोड़ का अंदाज़ा नहीं हो सकता। लेकिन इस कबूतर में कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिन्हें देख के हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कबूतर काफ़ी हद तक अच्छा है या नहीं। जिस तरह मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, आप इसे गौर से सुनो। इंशाल्लाह इन पॉइंट से आपका बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि पहले भी एक भाई ने मेरे से रब्ता किया था, बिलाल हुसैन उनका नाम है। तो उन्होंने कुछ कबूतर परचेज़ करे थे, तो मुझे पिक्चर वगैरह मतलब और वीडियोस वगैरह भेजी थी उनकी। तो मैंने उनको राय दी थी कि ये कबूतर यानी सही हैं, बस आप इनके यानी अगले से ये गारंटी ले लो कि ये अंडे बच्चे वगैरह करते हैं कि नहीं करते। तो उन्होंने यही कहा था कि अगला गारंटी दे रहा है कि अंडे बच्चे करेंगे। तो कुछ महीने पहले यानी अभी एक महीने पहले बिलाल हुसैन ने मुझसे रब्ता करा, तो उन्होंने कहा कि यार मैंने 2 जोड़े उनसे चलो परचेज़ तो करे थे, एक जोड़े ने उसमें से ब्रीड करी है और दूसरा जोड़ा जो है वो ब्रीड नहीं कर रहा, यानी कबूतरी अंडे नहीं देती। तो ये मसला मसाइल भी ज़्यादा होते हैं कि अक्सर भाई अच्छे कबूतर दे देते हैं, लेकिन आगे उनमें ये मसले होते हैं कि या वो बुत नहीं डाल रहे होते, या वो यानी कि अंडे वगैरह नहीं देती कबूतरी। तो ये सारे मसले ऐसे होते हैं कि हालांकि कबूतर नौजवान होते हैं तो फिर भी वो बुत नहीं डालते या कबूतरी अंडे नहीं देती। तो ये मसले चले आ रहे होते हैं ना। तो मेरे पास भी यानी कि इसी तरह एक बीच में मैंने भी कराची में 3 जोड़े परचेज़ करे थे, तो उसमें से एक जोड़े में यही मसला आ गया था कि वो ब्रीडिंग नहीं यानी कबूतरी अंडे नहीं देती थी। हालांकि जिससे मैंने लिए थे महंगे कबूतर थे, और उसने मुझे ये कहा था गारंटी है मेरी भाई आप ले जाओ, ये कबूतरी अंडे नहीं देगी तो मैं इसके बदले आपको कोई और कबूतरी दे दूँगा। हालांकि जब मैंने वहाँ से कबूतर परचेज़ करे थे तो उन कबूतरों में ऐसा और कोई बाकी कबूतर वहाँ नहीं रहा था जो मैं यानी कबूतर दे के दूसरा कबूतर उससे ले आऊँ। तो यानी मेरा वो पैसा यानी ख़राब हो गया जो कबूतरी में मैंने लगाया था। तो कबूतरी ने अंडे दिए नहीं, उसे मैंने उड़ाने में छोड़ा, वो भाग गई कबूतरी, यानी उसका किस्सा ही ख़त्म हो गया। तो ऐसे होता रहता है। बस ये है कि आप इस चीज़ को देखो, कबूतर में यानी बंदा अगर ये सोचे कि मेरा 100 में से 100 फ़ायदा हो जाए, तो ऐसा बहुत कम होता है। आपने रिस्क लेना होता है इसमें। अगर आपको यानी कि आपके यानी जिस शहर में आप रह रहे हो वहाँ अगर आपको कहीं के किसी के पास से कुछ परिंदे मिल सकें, तो आप अपने हाथ में पकड़ के परिंदे हड्डी जोड़ उनके चेक करके ले आओ, तो इंशाल्लाह आप मात नहीं खाओगे किसी से। वरना तो आप किसी को अगर ऐसे कहोगे कि मुझे अच्छा परिंदा दे दो, पहली बात तो कोई अच्छा परिंदा इतनी आसानी से देता नहीं है। ठीक है, तो अच्छे परिंदे की हमेशा हर जगह कदर होती है। तो बहुत भाई मतलब वही चीज़ देते हैं जिनमें डिफ़ेक्ट होता है। तो आप बेफिक्र हो जाओ, अगर आपके भरोसेमंद बंदे हैं जो आपको कबूतर दिला रहे हैं, तो आप उनसे ये कहो कि जो आप मेरे पास वीडियो भेज रहे हो कबूतर की क्लियर वीडियो भेज दो, आँख की क्लियर वीडियो भेज दो। ठीक है, तो कबूतर की आँख के अंदर जो साइन वगैरह होते हैं, जो रिंग वगैरह होते हैं, वो आँख की यानी आपके पास अगर क्लियर वीडियो आ जाए तो आप उसमें ये देख सकते हो कि कबूतर की आंखों में रिंग मुकम्मल है कि नहीं है। ठीक है, क्योंकि जो भी परिंदा आप ले रहे हो अगर उसकी आंखों में रिंग मुकम्मल होंगे तो इंशाल्लाह उससे आप आगे फ़ायदा हासिल कर सकोगे। और जो कबूतर यानी अपनी प्योरिटी में होता है तो उसके अंदर यानी कलर होता है,
اس کے کلر سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کبوتر کتنا پیور ہے. اگر اسے کہو کہ دھوپ وغیرہ میں مطلب ویڈیو بنائے تو اس میں بھی آپ کو کبوتر کے یعنی رنگ روپ سے آپ کو محسوس ہو جائے گا. جس کبوتر کے اندر پیورٹی ہوگی نا میرے بھائی, اس کبوتر کی آپ یہ دیکھ لینا کہ نوک, ناخن اور پلک, ٹھیک ہے, پلک کے اندر کی جو زمین ہے, پلک کے نیچے رنگ کے اوپر ہوتی ہے, وہ اس کی نوک سے اور پنجوں سے میچ ہو رہی ہوگی. اور اس کے کلر جو ہے, سر کا یہ کلر ہے, اس کلر میں بھی آپ کو یعنی وہ چیز محسوس ہوگی. اگر آپ کو مطلب کلیئر ویڈیو مل جائے کبوتر کی تو یہ چیزیں آپ کبوتر میں دیکھ سکتے ہو. باقی دیکھو نا, جوڑ کا اگر مسئلہ آ رہا ہے کبوتر میں, ہڈی کا, جوڑ کا, تو وہ ہم جوڑا لگا کے بھی مطلب حل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس چیز کو آپ وہ نہیں سمجھو, بس یہ ہونا چاہیے کہ کبوتر آپ کے پاس جو آ رہا ہے وہ یعنی ایک اچھی نسل میں ہو, پیور نسل میں ہو, ٹھیک ہے. اور باقی اگر کبوتر کی وہ ویڈیو آپ کو بھیجتا ہے تو آپ یہ دیکھو جو اچھا پرندہ ہوگا, میں آپ کو بتا رہا ہوں پوائنٹ, جو اچھے پرندے کی اس کے یہ شولڈر جو ہے نا, جس طرح میں نے پکڑے ہوئے, چلتے پھرتے بھی آپ کو اس کے اس طرح شولڈر نظر آئیں گے. یہ چیز کو آپ نوٹ کرو. اور چلتا پھرتا کبوتر, یہ دیکھو جس طرح اس کے پر دم تک آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے پر بھی دم تک آئیں گے, ٹھیک ہے. یہ آپ نوٹ کرو کہ کبوتر کے پر دم تک آ رہے ہیں. اور جب کبوتر چل پھر رہا ہو تو یعنی اس کی یہ جو پر ہے نا آپس میں اس طرح کینچی بنا رہے ہوں. یہ دیکھ رہے ہو جس طرح میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ایک دوسرے کے اوپر یعنی کبوتر کے پر اس طرح آ رہے ہوں, تو وہ کبوتر آپ لو, ٹھیک ہے. اور کبوتر میں جس طرح میں نے آپ کو کلر کا کہا, کلر میں اس کے اندر جس طرح گرین شائن اور پرپل شائن ان کے یہ آتی ہے جسم پہ, یہ ہونی زیادہ ہے کبوتر میں ہونی چاہیے, یہ آپ کو نظر آنی چاہیے. آنکھ وغیرہ میں نے آپ کو بتا دیا. کبوتر کے اسٹرکچر میں جو چیز آپ نے دیکھنی ہے یعنی کہ وہ یہ دیکھنا ہے کہ کبوتر لمبی ٹانگوں میں ہو, ٹھیک ہے, کبوتر ہو لمبی ٹانگوں میں, سینہ اٹھا کے رہنے والا کبوتر ہو, سینہ اٹھا کے کھڑا ہوا کبوتر ہو. بس یہ چند پوائنٹ ہوتے ہیں جو جن سے ہم مطلب یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ کبوتر اچھا ہے کہ ہلکا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اگر آپ کو پوائنٹ مطلب ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی ہیں, آپ ان ویڈیوز کو واچ کرو تو انشاءاللہ آپ کبوتر لوگے. باقی ہڈی جوڑ اگر بھروسے کا بندہ ہے تو وہ آپ کو اچھی چیز دے دے گا. آپ ان سے یہی کہو کہ بھئی کبوتر مجھے بند جوڑ میں چاہیے, ٹھیک ہے. اگرچہ بند جوڑ میں نہیں آ رہا, کھلے جوڑ میں ہے کبوتر یعنی باقی چیزوں میں پورا ہے, تو پھر آپ اس کبوتر کو اپنے کبوتروں میں مینٹین کرو. انشاءاللہ کبوتر آپ کے پاس اچھے بن جائیں گے. تو اسی طرح میں نے جس طرح اپنے بلال بھائی کو بتایا تھا, انہوں نے کبوتر لیے تھے, تو ماشاءاللہ اب انہوں نے وہی کبوتروں کے بچے وغیرہ نکلوائے ہوئے تھے, تو وہ میرے خیال سے اب آگے اپنے کبوتروں میں بنا رہا ہے. تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, کبوتر مل جاتے ہیں بھائی میرے. بس تھوڑا اگر جس طرح ہم بنا دیکھے, میں نے کہا نا بنا پکڑے ہاتھ میں ہمیں یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ نر ہے کہ مادہ ہے. اسی طرح جب جو کبوتر باز یعنی پرانا کھلاڑی ہوتا ہے تو وہ کبوتر کو بنا پکڑے سے کبوتر کو دیکھ لیتا ہے کہ کبوتر یعنی کس کنڈیشن میں ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کبوتر میں نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے نا, جو اچھا کبوتر ہوگا نا بھائی میرے, جو اچھا کبوتر ہوگا, اس کبوتر کا جب ہاتھ میں آپ پکڑو گے نا, اس میں آپ کو ایک فیلنگ آئے گی, یعنی آپ کو وہ کبوتر ایک فیل محسوس کرائے گا, یعنی اس کے آپ کو جسم میں ایک ویبریشن سی محسوس ہوگی. یہ بھی بہت, اب میرے دوست وغیرہ بھی ہیں بہت نئے شوقین ہیں, جب میں ان کو کہتا ہوں یار یہ کبوتر پکڑو ہاتھ میں تو کچھ کرو, ان کو سمجھ نہیں آتی, وہ کہتے ہیں یار پتہ ہی نہیں کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. لیکن جب میں پکڑتا ہوں مجھے فیل محسوس ہوتی ہے, کیونکہ کافی ٹائم کبوتروں میں دیا ہے اور کبوتروں میں شوق کیا ہے, تو کافی ٹائم سے یعنی بہت ایکسپیرینس آ جاتا ہے. تو آپ کو بھی یہی ہے کہ کبوتروں میں اپنا ٹائم دو اور اپنے کبوتروں کو ہی اچھا سمجھو. سب کبوتر کو اچھا مت سمجھو, یعنی کہ کسی نے کچھ کہہ دیا تو اس کے پیچھے بھاگ پڑو, کسی نے کچھ کہہ دیا تو اس کے پیچھے بھاگ پڑو. چند جوڑے لے آؤ, اچھے نسلی جوڑے لے آؤ, ان پر ہی کام کرو, ان کے بچوں کو ادھر ادھر کرو, ان کی مادیوں کو ادھر ادھر کرو. انشاءاللہ آپ کے پاس گھر میں اچھے کبوتر بن جائیں گے بھائی میرے. کوئی ٹینشن نہیں ہوتی کبوتر بنانا. میں نے بھی الحمدللہ دیکھو 3 جوڑوں سے سٹارٹ کیا تھا, الحمدللہ میری چھت پہ آج اڑنے والا کبوتر بھی موجود ہے. آج جو میرے گھر یعنی میرا دوست وغیرہ آتا ہے کبوتر کو ہاتھ میں اٹھاتا ہے, کہتا ہے واقعی کبوتر ہے. تو یعنی میری محنت ہے, الحمدللہ میں نے محنت کری اور اس کا مجھے ملا. تو ماشاءاللہ یہ آپ دیکھو میرے گھر کا کبوتر بنا ہوا ہے, ماشاءاللہ دیکھو یہ کندہ ہے اس کا, یہ کبوتری ہے, ٹھیک ہے دوستوں. تو یہ میں نے کسوری اور رامپوری سے بنائی تھی, کیونکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ رامپوری کبوتر کو اس لیے میں زیادہ پسند کرتا ہوں کیونکہ اس میں کلر بہت اچھا ہے. تو یہ آپ دیکھو ماشاءاللہ یہ اس کا کندہ ہے, ٹھیک ہے دوستوں. تو یہ پرواز کے بھی سپر ہیں بھائی میرے. خالی ان کے اندر یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ بالکل یعنی کہ بندہ دیکھے تو یہ دیکھو دم وغیرہ دیکھو کبوتر کی, ٹھیک ہے, پنجے وغیرہ دیکھو آپ. ماشاءاللہ یہ میرے گھر کے بنائے ہوئے کبوتر ہیں.
ये आँखों के रिंग देखो, आँख देखो। तो रामपुरी कबूतर मैं बता रहा था आपको इसलिए ज़्यादा पसंद करता हूँ क्योंकि उसमें कलर बहुत अच्छा है, मुझे वो कलर पसंद है। तो उसी कबूतर के ऊपर जब मैं काम करता हूँ तो मुझे यानी कि बहुत अच्छे परिंदे मिलते हैं आगे। परवाज़ भी बहुत है इनमें माशाल्लाह, और सियान भी बहुत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ मेरी इस बातों से शायद आपके समझ में कुछ आई बात, तो किसी भाई का कोई फ़ायदा हो जाए तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर देना। और इसी तरह मेरा एक दूसरा चैनल है उबैद बर्ड्स के नाम से, वहाँ भी आप विज़िट करो, इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ मिलेगा सीखने को। तो उम्मीद करता हूँ मेरी आज की वीडियो आप भाइयों को ज़रूर फ़ायदा पहुँचाएगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।